अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, आज का जो हमारा सबक है वो है सबक नंबर 5 और इस सबक में तनवीन का कायदा है। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। क्या कहते हैं? तनवीन। जी, जिस हरफ पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। पिछले असबाक में हमने पढ़ा कि जिस हरफ पर ज़बर हो उस हरफ को मुतहर्रिक कहते हैं। तो इसी तरह जिस हरफ पर तनवीन हो उस हरफ को उसे मुनव्वन कहते हैं। क्या कहते हैं? मुनव्वन। जी, तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। जैसे मिसाल दूंगी, हमज़ा दो ज़बर अन और हमज़ा नून ज़ेर इन। हमज़ा दो ज़ेर इन, हमज़ा नून ज़ेर इन। हमज़ा दो पेश उन, हमज़ा नून पेश उन। मतलब इधर ये बात बताई गई है हमें कि जो नून साकिन जो तनवीन की आवाज़ है ना, उसकी जो आवाज़ है वो नून साकिन की तरह होती है। ठीक है, इसलिए तनवीन की आवाज़ को नून साकिन की तरह पढ़ेंगे। तनवीन के हीचे हम इस तरह करेंगे, मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन, मन मिन मुन। तो ज़बर की जो तनवीन के बाद कहीं, मतलब कि दो ज़बर है उस पे कहीं या है और कहीं अलिफ लिखा है, तो जब हमने हिचे करने हैं, ये या है ये अलिफ है, कि उस दौरान हमने क्या करना है कि हमने ये अलिफ नहीं पढ़नी और या भी हम नहीं पढ़ेंगे। तो ये जो हमारा आज का सबक है ये है तनवीन के बारे। तो हम इसको भी समझेंगे, सीखेंगे और अच्छे से तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ेंगे। इसमें भी हरूफ़े क़रीबुस सौत का ख्याल करेंगे, हरूफ़े मुस्तालिया का ख्याल करेंगे और जो हरूफ अलिफ की मिक़दार में लंबा करेंगे उसका भी ख्याल करेंगे और जिन हरूफ को मद की मिक़दार में लंबा करना है उनका भी हम ख्याल करेंगे। तो हम अपना सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तीन, ता दो ज़ेर तीन, ता दो पेश तुन, ता दो पेश तुन, तन तन तीन तीन तुन। तुन। अब इधर हम तन तीन तुन इस तरह नहीं करेंगे, इस तरह गलत हो जाएगा। तो हमने पढ़ना है तन तीन तुन। आगे है तो दो ज़बर तन, तो दो ज़बर तन, तो दो ज़ेर तीन, तो दो ज़ेर तीन, तो दो पेश तुन, तो दो पेश तुन, तन तन तीन तीन तुन। तुन। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़न ज़िन ज़िन ज़ुन। ज़ुन। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़न ज़न ज़िन ज़िन ज़ुन। ज़ुन। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ो दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ो दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़ो दो पेश ज़ुन, ज़न ज़न ज़िन ज़िन ज़ुन। ज़ुन। जी, इधर आपने ख्याल करना है, ज़ुआ नहीं पढ़ेंगे, तुआ ज़ुआ अगर पढ़ेंगे ये गलत हो जाएगा। हमने दोनों में अलिफ की अदायगी करनी है, तो ज़ो। ठीक है, आगे है सा दो ज़बर सन, सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन, सा दो पेश सुन, सन सन सिन सिन सुन। सुन। सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन, सीन दो पेश सुन, सन सन सिन सिन सुन। सुन। स्वाद दो ज़बर सन, सोद दो ज़बर सन, स्वाद दो ज़ेर सिन, सोद दो
زیر سین صاد دو پیش سن صاد دو پیش سن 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 سین سن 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 دال دو زبر دن دال دو زبر دن دال دو زیر دین دال دو زیر دین دال دو پیش دن دال دو پیش دن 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 دود دو زبر دن دود دو زبر دن دود دو زیر دین دود دو زیر دین دود دو پیش دن دود دو پیش دن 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 کاف دو زبر کن کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن کاف دو پیش کن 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 قاف دو زبر قن قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن قاف دو پیش کن قن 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 ہا دو زبر ہن ہا دو زبر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن ہا دو پیش ہن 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 ہا دو زبر ہن ہا دو زبر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن ہا دو پیش ہن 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 حمزہ دو زبران حمزہ دو زبران حمزہ دو زیر ان حمزہ دو زیر حمزہ دو پیش ہن حمزہ دو پیش ہن ان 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 عین دو زبران عین دو زبران عین دو زیر عین عین دو زیر عین دو پیش ان عین دو پیش ہن ان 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 خا دو زبر خن خا دو زبر خن خا دو زیر خین خا دو زیر خن خا دو پیش خون خا دو پیش خن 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 خین خن خون خن غین دو زبر غن غین دو زبر غن غین دو زیر غین غین دو زیر غین غین دو پیش غن غین دو پیش غن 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 غین غن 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 با دو زبر بن با دو زبر غن با دو زیر بین با دو زیر بن با دو پیش بن با دو پیش بن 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 بین بن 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 میم دو زبر من میم دو زبر من میم دو زیر مین میم دو زیر من میم دو پیش من میم دو پیش من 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 واو دو زبر ون واو دو زبر ون واو دو زیر وین واو دو زیر ون واو دو پیش ون واو دو پیش ون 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 وین ون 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 فا دو زبر فن فا دو زبر فن فا دو زیر فین فا دو زیر فن فا دو پیش فن فا دو پیش فن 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 فین فن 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 لام دو زبر لن لام دو زبر لن لام دو زیر لین لام دو زیر لن لام دو پیش لن لام دو پیش لن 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 لین لن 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 نون دو زبر نن نون دو زبر نن نون دو زیر نین نون دو زیر نن نون دو پیش نون نون دو پیش نن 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 نین نن نون نن را دو زبر ون را دو زبر رن را دو زیرین را دو زیر را دو پیش رون را دو پیش رن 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 رین رن رون رن ادھر بھی ہم نے را کو پر پڑھا اور ادھر را کو باریک پڑھا اور ادھر را کو پر پڑھا. ہم نے پڑھا رن
run, رن rin, رن run. جیم دو زبر جن Jim do zabarjan, جیم دو زیر جن jim do zerjin, جیم دو پیش جن jim do peshjun, جن jan, جن jin, جن jun. شین دو زبر شن Shin do zabarshan, شین دو زیر شین shin do zershin, شین دو پیش شن shin do peshun, شن shan, شن shin, شن shun. یا دو زبر ین Ya do zabaryan, یا دو زیر ین ya do zeryin, یا دو پیش یون ya do peshyun, ین yan, ین yin, یون yun. صدق اللہ العظیم. Sadaqallahul azim. جی ہمارا جو آج کا سبق تھا یہ تھا سبق نمبر 5 اور اس میں تھا تنوین کا قاعدہ. مزید ہے کہ آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. اللہ پاک مزید علم میں اضافہ فرمائے. اور اس حرف کو آپ نے سبق کو حرف بحرف غور سے پڑھنا ہے، سیکھنا ہے، اور آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لینا ہے تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، لائک کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا تاکہ دوسرے بھی آپ کی وجہ سے قرآن پاک تلفظ سے سیکھ سکیں، کیونکہ قرآن پاک تجوید کے ساتھ سیکھنا سمجھنا بہت ضروری ہے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. جی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.